बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ जावेद बलोच और आज जिस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं वो मुल्क के अंदर जो कन्फ्यूजन की सूरत हाल है और थी इससे पहले, और जो मुख्तलिफ़ किस्म की साजिशें, मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोपेगेंडाज़ और मुख्तलिफ़ किस्म की खबरें जो चलती रही हैं, उसके मुतल्लिक़ हम बात करने जा रहे हैं कि किस हद तक उन खबरों को, उस साजिशी माहौल को और उस कॉन्स्पिरेसी को और स्टेट विद इन स्टेट का जो माहौल था, वो किस हद तक ख़त्म हुआ है और आगे जो है वो क्या होने वाला है। आपके इल्म में है कि पहले निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने जब ओथ लिया और उसके बाद निगरान कैबिनेट का ओथ जब हुआ, तो उससे जो है वो निगरान सेटअप कंप्लीट हो गया है, मुकम्मल हो गया और अब फ़ोकस जो है वो काम की तरफ से किया जा रहा है। अब हम मुख्तलिफ़ अगर माहिरीन से हमने जब बात की और मुख्तलिफ़ लोगों से बात की, तो समझ ये आया कि जो कन्फ्यूजन का माहौल था उसे आहिस्ता-आहिस्ता ख़त्म किया जा रहा है। जो एक साज़िश का माहौल था उसे आहिस्ता-आहिस्ता ख़त्म किया जा रहा है। जो एक ऐसा माहौल बनाया जा रहा था कि जिसमें हर घंटे के बाद नई खबर, हर 1 घंटे के बाद एक नया इश्यू और हर घंटे के बाद एक नई साज़िश कह लें आप, एक प्रोपेगेंडा आप कह लें, ताकि किसी न किसी तरह, चाहे वो कोई सियासी जमातें हैं, चाहे वो कोई सियासी रहनुमा हैं या कोई और जो लोग हैं जो मुल्क को कमज़ोर करने की कोशिश कर रहे थे कि किसी न किसी तरह खबरों में रहा जाए। चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो नेशनल मीडिया हो, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, चाहे टीवी चैनल्स हों, तो कोशिश ये की जा रही थी कि किसी न किसी तरीके से इन खबरों में रहा जाए कि आज अभी तहरीक-ए-इंसाफ ने ये कर दिया, नून लीग ये प्लान कर रही है, पीपल पार्टी ने ये कर दिया। तो इससे जो है वो हो क्या रहा था? हो ये रहा था कि जो आपके मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के अंदर जिन्होंने आके सरमायाकारी करनी थी, जो आलमी इदारे आपकी तरफ देख रहे थे, वो पीछे हट गए और उन्होंने ये सोचना शुरू कर दिया कि इस साजिशी माहौल के अंदर, इस जो अदम इस्तेहकाम के माहौल के अंदर जो है, वो किस तरह सरमायाकारी की जाए, किस तरह जो है वो सरमाया को महफूज बनाया जाए। एक तो ये हो गया और दूसरी तरफ जिस तरह जैसे-जैसे ये सियासी लड़ाइयाँ जो हैं, जैसे-जैसे जो ज़ाती लड़ाइयाँ जो हैं, वो अरूज पर पहुँचती रहीं, तो उससे मुल्क के अंदर जो है वो एक हिजाम की कैफ़ियत पैदा हुई। मुल्क के अंदर जो है वो एक बहरान की कैफ़ियत जो है वो पैदा हुई। मुल्क के अंदर अवाम को तक़सीम करने की एक कैफ़ियत पैदा हुई और अवाम को तक़सीम करने की कोशिश की गई कि ये मेरी डोमेन है, ये आपकी डोमेन है, इसके अंदर आप नहीं आ सकते, इसके अंदर हम नहीं जा सकते। एक मुल्क के अंदर ही जो है वो स्टेट विद इन स्टेट का जो माहौल था वो ऐसा बनाया गया कि भाई भाई को गाली दे रहा था और घरों के अंदर जो है वो मुख्तलिफ पार्टियाँ बन रही थी और जो है वो लोग जो है वो मुख्तलिफ पार्टियों के नाम पर एक दूसरे को मारने पर तुले हुए थे। तो अब क्या हो रहा है? अब जब से निगरान सेटअप जो है आया, चूँकि निगरान सेटअप से मुतल्लिक आप जानते हैं कि ये न्यूट्रल लोग होते हैं और इनका फ़ोकस जो है वो सिर्फ़ काम पे होता है। हमने पहले भी ये बात की थी कि जो निगरान कैबिनेट में लोग शामिल किए गए हैं, उनका तल्लक अपने-अपने शोबों से ऐसा है कि वो उन उन पर कोई उँगली नहीं उठा सकता। उनकी जो काबिलियत है, उनका जो काम है, उनकी जो सलाहियतें हैं, उन्होंने जो काम किया हुआ है और वो जो काम करना चाह रहे हैं, उस पर किसी भी तरफ से कोई ना तो कोई तनकीद की गई है और ना ही कोई उन्हें तनकीद का निशाना बनाया गया है, ना ही उन पर कोई एतराज़ किया गया है। तो समझ ये आ रही है कि आहिस्ता-आहिस्ता जो चीज़ें आगे चलेंगी, नो डाउट महँगाई की सूरत हाल है मुल्क के अंदर और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें देखें तो वो भी एक पेट्रोल बम जो गिराए जा रहे हैं पब्लिक पर, तो आवाम परेशान तो है। लेकिन इस जो कन्फ्यूजन के माहौल से अगर हम निकल गए, इस बुरहानी कैफ़ियत से हम अगर निकल पाए, तो फिर चीज़ें जो है वो आहिस्ता-आहिस्ता ठीक होना शुरू हो जाएँगी। तो जैसे आप अगर सोशल मीडिया देखें तो
اس میں کئی طرح کے جو ہے وہ پروپیگنڈا سیل جو ہے وہ کام کر رہے ہوتے ہیں، جس سے پبلک کی جو اوپینین ہے، پبلک کا جو مائنڈ ہے، اس کو ایک خاص شخصیت کی طرف یا ایک خاص جماعت کی طرف یا ایک خاص گروہ کی طرف جو ہے وہ لے جانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو اس میں چیزیں جو ہیں وہ اور طرح کی پورٹرے ہوتی ہیں، جو آپ کے ملک کا جو ایک امیج ہے دنیا کے سامنے، وہ اس طرح پورٹرے کیا جاتا ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ شاید نہ کوئی انسانی حقوق ہیں، نہ کوئی قانون ہے، اور نہ ہی جو ہے وہ کسی کو انصاف مل رہا ہے۔ تو اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کہیں سے کوئی ریمارکس بھی ایسے نہیں آ رہے، کہیں سے کوئی ایسے فیصلے بھی نہیں آ رہے، اور نہ ہی کوئی ایسے بیانات جو ہے وہ آ رہے ہیں، نہ ہی کوئی ایسی جو سازشی ایلیمنٹس ہے وہ اپنی کوئی چیزیں سامنے لے کے آ رہے ہیں۔ تو اس سے آہستہ آہستہ جو ہے ایک ماحول کریٹ ہوگا، ایک پیسفل ماحول، جس میں کنفیوژن نہ ہو، جس میں کلیئرٹی ہو، اور لوگوں کو پتہ ہو کہ انہوں نے کام کیا کرنا ہے۔ تو جن سے ہماری بات ہوتی ہے مختلف، آج کل ہم پریزیڈنٹ ہاؤس میں تھے، تو کیبنٹ کے مختلف لوگوں سے ہماری بات ہوئی، اور جب انہوں نے چارج سنبھالا اس کے بعد بھی جو ہے ان سے ڈسکس ہوا، تو ان کا جو مائنڈ ہے، آج کابینہ کا اجلاس بھی تھا، تو ان کا جو مائنڈ ہے وہ یہی ہے کہ اس بحرانی کیفیت کو جتنی جلدی ہو سکے ختم کیا جائے۔ چونکہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کے مقدمات کا بھی فیصلہ ہونے کو ہے، اور توشہ خانہ کیس میں انہیں سزا جو ہے وہ آلریڈی ہو چکی ہے، اٹک جیل میں وہ بند ہیں۔ اب مختلف قسم کی جو کوششیں ہیں کہ اٹک جیل سے فلاں جگہ شفٹ کیا جائے، اٹک جیل سے اڈیالہ جو ہے وہ شفٹ کیا جائے، فلاں فیسلٹی مل جائے، فلاں سہولت مل جائے، تو اس میں تو چیزیں چل رہی ہیں، لیکن سہولت چاہے جو مرضی مل جائے، انہوں نے رہنا قیدی ہے، اور قیدی کی جو جیسے ہائی کورٹ نے کہا کہ جو قیدی کو سہولیات میسر ہوتی ہیں وہ انہیں لازمی فراہم کی جائیں۔ تو اگر ہم دیکھیں تو جو پولیٹیکل آگے ماحول بنے گا جا کے، اب تو حلقہ بندیاں ہوں گی پہلے، حلقہ بندیوں کے بعد اعتراضات آئیں گے، اعتراضات کے بعد جو ہے وہ ان کی سماعت ہوگی، فیصلے ہوں گے، اور پھر جا کے جو ہے وہ الیکشن کی طرف جایا جائے گا۔ لیکن کیا نواز شریف صاحب جو ہے وہ واپس آ رہے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ کیا جو نون لیگ کی سیاست ہے وہ نواز شریف کے گرد ہی ڈیفینیٹلی گھوم رہی ہے؟ تو ان کے جو آگے چل کے جو لائن آف ایکشن ہے وہ کیا ہوگا؟ اب سپتمبر جو ہے اس والے سے بڑا اہم ہے کہ سپتمبر میں 16 سپتمبر کو سٹنگ چیف جسٹس عمر بندیال صاحب نے اپنی مدت ملازمت کو ختم کرنا ہے، اور ان کے بعد نامزد چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے عہدے کا چارج سنبھالنا ہے۔ تو اس کے بعد صورتحال کیا ہوگی؟ یہ وہ چیزیں ہیں جن کا آئندہ ایک دو ماہ میں جو ہے وہ فیصلہ ہو جائے گا، اور چیزیں سامنے آنا شروع ہو جائیں گی۔ لیکن اس وقت کی جو صورتحال ہے وہ جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ کنفیوژن ختم ہے، اور جو اسٹیٹ کے متعلق جو چیزیں دیکھ رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ اسٹیٹ نے جو فیصلہ کرنا تھا وہ کر لیا، اسٹیٹ نے جو فیصلہ کرنا ہے وہ کر لیا، اسٹیٹ کا جو پلان ہے اس پر مکمل عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ جیسے بنجر زمینوں کو آباد کرنے کا پلان ہے، تو وہ اس پہ کام زور و شور سے جاری ہے۔ اگر کوئی منرلز کے جو پروجیکٹس ہیں اس پہ دیکھا جائے تو وہ بھی چل رہا ہے، آئی ٹی کے جو پروجیکٹس ہیں وہ بھی چل رہے ہیں۔ تو بات اب جو ہے وہ اس سازشی ماحول سے، اس پروپیگنڈا سے، اس خبروں کے چکر سے جو ہے وہ کافی آگے نکلتی جا رہی ہے، جس میں فوکس جو ہے وہ صرف پاکستان ہے، فوکس جو ہے وہ صرف عوام ہے، اور فوکس جو ہے وہ صرف ملکی معیشت ہے، لا اینڈ آرڈر ہے۔ تو جوں یہ چیزیں آگے بڑھیں گی، ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔